तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह वला रसूल बअदह वला मासूम बअदह। अम्मा बाद, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये एक हमारा 911 का एक एमरजेंसी नंबर है और ये 911 का एक एमरजेंसी अमल है। इधर आपने पढ़ा और इधर आप इसका करिश्मा और मौजज़ा देखेंगे। ये कमालात दिखा देने वाला अमल है, इधर पढ़ते ही काम होता है। इसको हम 911 का एमरजेंसी अमल कहते हैं। ये बहुत ज़बरदस्त अमल है क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम के साथ हमारे जितने भी अमाल हैं वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक हैं और ये इलाज मुआलजे के हवाले से हैं। ये बात जहन में रखें। बाद लोग ये सवाल करते हैं, जी ये अमल जो है ये हदीस में आया, ये मसनून है। तो ये गुजारिश है कि कुरान और सुन्नत के मुताबिक होने का ये है कि इसमें कोई कुफ्रिया, शिरकिया, बिदात और ऐसी खराफात के कोई आमाल और कलिमात नहीं हैं। जिस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कुरान को मोमिनीन के लिए शिफा और रहमत बना के नाज़िल फरमाया। तो जो इस कुरान को पढ़ेगा उसकी दिली बीमारियां भी ख़त्म होंगी, रूहानी जिस्मानी बीमारियों से भी उसको शिफा मिलेगी और उसके ऊपर जितना वो कल्ब सलीम के साथ अल्लाह के कलाम को समझेगा, पढ़ेगा, उस पर अमल करेगा, अल्लाह की रहमत उतनी ज़्यादा उस पर नाजिल होती जाएगी। ये है शिफा और रहमत मोमिनों के लिए कुरान। अब इसका ताल्लुक इलाज मुआलजे के साथ है, इसका ताल्लुक शरीयत के साथ नहीं है। इसमें कोई हम आपको नमाज का कोई अलग तरीका नहीं बता रहे कि आपने ये नमाज 3 रकअत मगरिब के नहीं, आपने 4 पढ़नी है तो इस तरह पढ़नी है। ये शरीयत का तरीका नहीं, शरीयत का अमल नहीं बता रहे। ये इलाज और मुआलजे का है। जिस तरह एक डॉक्टर, हकीम, तबीब आपको जड़ी बूटी से इलाज बताता है या आपको कोई ऐसी सिंगल रेमडी से इलाज बताता है या आपको डाइट के हवाले से ग़ज़ा से इलाज बताता है या आपको कोई एलोपैथिक या होम्योपैथिक मेडिसन से या आपको सिंथेटिक किसी अद्वियात से आपके किसी मर्ज़ की तशख़ीस या आपको इलाज बताता है, बेईनी ही उसी तरह है कि रूहानी बीमारियां जो हैं और रूहानी मामलात और उखरवी मामलात और दुनिया के मामलात, ये कुरान पाक के मुबारक सूरतों से, कुरान पाक की मुबारक आयात से, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मुबारक अस्माउल हुस्ना से और मेरे आका अलैहिस्सलाम की मुबारक मसनून दुआओं से, बताए हुए मुबारक मसनून आमाल से, औलिया कराम के, सहाबा के, अहले बैत रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के और तिजारब सालिहीन के बताए हुए ऐसे मुस्तनद, अथेंटिक और ज़बरदस्त और तजर्बा शुदा आमाल आपको बताते हैं कि जो आपके इलाज मुआलजे के हवाले से आपके लिए इफ़ेक्टिव और फ़ायदा मंद है। इसका ताल्लुक दीन और शरीयत के साथ नहीं कि आपको कोई दीन की नई बात, कोई शरीयत की नई बात नहीं बता रहे, ना ये कोई गुनाह है, ना ये कोई शिरक बिदअत है, ये इलाज मुआलजा है। तो ऐसा सवाल करने वाले बंदे ये नहीं पूछते कि मैं जो डॉक्टर से जाके दवाई लेता हूँ या हकीम और तबीब से माजून लेता हूँ, दवाई लेता हूँ या कोई गोली टैबलेट लेता हूँ, तो इसका क्या अहादीस के अंदर जिक्र है या इसका सुन्नत में कोई सबूत मिलता है कि आप डॉक्टर या हकीम के पास इस तरह की दवाई या जड़ी बूटी या माजून लें? तो ये इलाज मुआलजा है। जो कुरान और सुन्नत का हुक्म है वो इलाज करो। किससे करो? इलाज किससे करवाना? माहिर तबीब से करवाओ, माहिर मुआलिज से करवाओ, जो इल्मुल अदियान के साथ इल्मुल अबदान रखता है, आपके दीन के इल्म के साथ बदन का इल्म रखता है। दुनिया के अंदर 2 ही इल्म हैं जिनको इल्म कहा गया, इल्मुल अदियान और इल्मुल अबदान। जब ये 2 इल्म किसी के अंदर जमा होते हैं तो वो आलिम कहलाता है। दीन का इल्म किसी को मिलता है और बदन का इल्म, जिस्म का इल्म जिसको अल्लाह ताला अता फरमाते हैं। इसी के बारे में फरमाया मैं यूतल हिकमत फ़क़द ऊतिया खैरन कसीरा। अल्लाह ने जिसको हिकमत और बसीरत अता फरमा दी उसको खैर कसीर अता फरमा दी। तो ये दोनों इल्म जब जमा होते हैं तो वो इंसान आलिम कहलाता है। और इल्मुल अबदान में ये है कि सही मुआलिज हो, सही तशख़ीस हो, उसको बदन का इल्म हो, अमराज का इल्म हो और इंसानी जिस्म का उसको सारा इल्म हो, उसकी जितनी भी अखलात हैं, उसके मिजाज हैं, उसकी हालतें हैं, उसकी कैफियत हैं, उनकी जो अलामात हैं, उनकी जो सिम्टम हैं, फिर उसके ऊपर उसको सारा अबूर हासिल हो, फिर उसको तशख़ीस के सारे तरीके आते हों, वो नब्ज़ में माहिर हो, चेहरे से तशख़ीस कर सकता हो, ज़ुबान से तशख़ीस कर सकता हो, इसी तरह दूसरी बदन की अलामात और सवाल जवाब से वह तशख़ीस कर सकता हो, फिर उसको खुराक का इल्म हो, दवा का इल्म हो, ग़ज़ा का इल्म हो, फिर वो माहौल के मुताबिक, मिजाज के मुताबिक, उम्र के मुताबिक और अलामात के सिम्टम के मुताबिक आगे मुआलिज इलाज कर सके। ये कुरान और सुन्नत का हुक्म है। तो ये इलाज मुआलजे के हवाले से है। इसी तरह रूहानी इलाज, किसी के ऊपर जिन्नात के असरात हैं, जादू के असरात हैं, बंदिश के असरात हैं
اور نظر بد کے اثرات ہیں، حسد کے اثرات ہیں، اس کا سارا ذکر قرآن پاک کے اندر بھی ہے۔ نہ کوئی جنات کا انکار کر سکتا ہے، اس کا ذکر قرآن میں ہے، نہ جادو کا انکار کیا جا سکتا ہے، اس کا ذکر قرآن میں ہے، نہ نظر بد کا انکار کیا جا سکتا ہے، اس کا ذکر جو ہے احادیث مبارکہ کے اندر بھی ہے، قرآن کے اندر بھی ہے، سورہ قلم کی آخری 4 آیات کے اندر بھی ہے۔ اسی طرح حسد کے اثرات ہیں، اور اسی طرح وسوسوں کے اثرات ہیں، دماغی نفسیاتی بیماریوں کے اثرات ہیں، اس کا ذکر قرآن پاک کے اندر بھی ہے۔ آخری 2 صورتیں موعظتین جو ہے یہ انہی کے لیے نازل ہوئیں جن کی 11 آیات ہیں۔ حسد کرنے والوں کے حسد سے بچنا، شریروں کے شر سے بچنا، وسوسے ڈالنے والوں کے وسوسوں سے بچنا، اللہ نے قرآن میں اس کا علاج بتایا۔ اب یہ جتنی بھی روحانی جسمانی بیماریاں ہیں ان کا علاج قرآن سے بھی ثابت ہے اور احادیث مبارکہ سے بھی ثابت ہے، صحابہ نے بھی کیا۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کو جو ایسے تعلیم دیتے تھے استخارے کی، تو اگر صحابہ استخارہ کرتے تھے یا کسی کو دم بھی صحابہ نے کیا تو اس کا مطلب ہے کہ صحابہ خود دین کے عالم بھی تھے، اور علم الادیان اور علم الابدان کے بھی ماہر تھے، دین کے عالم بھی تھے، اور وہ قرآن و سنت کے اوپر عمل کرنے والے اور ان اعمال اور وظائف اوراد کو کرنے والے عامل بھی تھے۔ قرآن و سنت کے مطابق میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے تربیت یافتہ اور ایسے ان کا اصلاح کی میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ جو بکریاں چرانے والے جو ہیں وہ دنیا کے رہبر اور رہنما بن گئے۔ تو یہ سارا کچھ قرآن و سنت سے ثابت ہے۔ اگر کوئی بندہ اپنی جہالت کی وجہ سے کوئی غلط بات آپ سے پوچھتا ہے یا کرتا ہے تو اس بیچارے کا اپنا جہل ہے جو اس کے سر کے اوپر چڑھا ہوا ہے، اس کی اپنی جہالت ہے، اور جاہلوں کے ساتھ بحث نہیں کی جاتی۔ یہی بات ہے کہ قرآن و سنت کے مطابق وہی ہے کہ جس کے اندر شرکیہ کفریہ کلمات نہ ہوں، بس وہ صحیح احادیث سے ثابت ہوں، قرآن کی آیات ہوں، قرآن پاک کی صورتیں ہوں، مسنون دعائیں ہوں اور اذکار ہوں، اور اسی طرح تجارب الصالحین میں سے جتنے اعمال ہیں ان کو آپ بلا جھجک کر سکتے ہیں، نہ ان کی کوئی رجت ہے، نہ ان کا کوئی ریورس ہے، نہ ان کا کوئی گناہ ہے، ان کے فائدے ہی فائدے اور برکات ہی برکات ہیں۔ تو یہ بہت زبردست اعمال ہیں، ان کو آپ یقین کے ساتھ کریں اور اللہ رب العزت کی ذات و صفات کے اوپر یقین رکھتے ہوئے ان اعمال کو کریں۔ تو یہ جو 9/11 کا ایمرجنسی عمل ہے یہ بہت ہی زبردست ہے۔ آپ کسی ایسے موقع پہ ہیں، کسی ایسی جگہ پہ ہیں کہ مثال کے طور پہ آپ کسی جگہ پہ ہیں تو آپ کا پٹرول ختم ہو گیا، اب آپ کو پتہ نہیں کہ قریب پمپ ہے کہ نہیں، یا آپ کی کوئی گاڑی یا موٹر سائیکل یا سائیکل آپ کی کسی ایسے ویرانے میں جگہ میں پنچر ہو گئی اور آپ پریشان ہیں اور کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، پتہ نہیں کہ پنچر کی دکان ادھر قریب ہے کہ ادھر قریب ہے، اور کوئی بندہ بھی نہیں ہے قریب کوئی بتانے والا، یعنی کسی بھی موقع پہ ایمرجنسی آپ کو ہے، یا کوئی دشمن کا خوف ہے، دشمن کا ڈر ہے، رزق کی ضرورت ہے، فقر و فاقے کا مسئلہ ہے، یا کوئی بیماری نے اچانک حملہ کر دیا، کوئی اور مسئلہ ہے، ڈر کا، وہم وسوسے کا، خوف کا مسئلہ ہے، یعنی کسی بھی ایمرجنسی حالت میں آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اس عمل کو ہم ایمرجنسی 9/11 کا عمل کہتے ہیں۔ آپ نے سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات یہ آپ نے 9 بار پڑھنی ہے۔ سب سے پہلے آپ نے درود ابراہیمی 3 بار، سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات یہ آپ نے 9 بار پڑھنی ہے، پھر آپ نے بسم اللہ پڑھ کے پھر آپ نے سورہ علم نشرہ کو 11 بار پڑھنا ہے، اور آخر پہ پھر آپ نے درود ابراہیمی 3 بار پڑھنا ہے۔ یہ پڑھ کے جیسے ہی آپ کسی کام کی نیت یا دعا کریں گے اللہ تعالیٰ اسی وقت آپ کی مدد ایسی فرمائیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ ایمرجنسی فوری ایٹ دا اسپاٹ آپ کو انہی قدموں کے اوپر اس کا رزلٹ نظر آئے گا۔ کوئی ایسا اللہ تعالیٰ سبب بنا دیں گے، ایسا بندہ سامنے آ جائے گا، ایسا کوئی آپ کے لیے وسیلہ پیدا ہوگا، کوئی ایسا سبب پیدا ہو جائے گا۔ یہ اللہ کا کام ہے، آپ نے اللہ سے مدد مانگنی ہے، ایمرجنسی آپ نے کال ملانی ہے اسی وقت۔ یہ بہت زبردست اور مبارک اور مجرب عمل ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنے نام کی، اپنے کلام کی برکت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔